नाम इस मामले का है, लेकिन इसमें DX के नाम से जाने जाते हैं। और पूरी दुनिया में खासकर PTI टीम में जो एक फेम है, रोक सको तो रोक लो, तब्दीली आई, उससे फेम हासिल करने वाले जवान खानों, तो ये हमारे उन दोस्तों के शामिल थे जो पाकिस्तान से तशरीफ लाए। तो हमने चाहा कि हमें जो लोकल टैलेंट है हमें उनको भी आगे लाना चाहिए, और जो कम्युनिटी में हमारे जो बहुत ही सुरीली और कवाली के लिहाज से मुनीबा से हैं, और इसके बाद एक और है जी मोमी खान, उस्मान खान नाम है लेकिन मोमी खान के नाम से जाने जाते हैं। इस वक्त हमारे साथ वो मौजूद नहीं है। तो कल 14 अगस्त है, हमारी तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और इंशाल्लाह आज स्टेज जो है वो मुकम्मल कर लिया जाएगा। तो हमारा ओपन एयर एक जो है ना लाइव कॉन्सर्ट का जो मेन इवेंट है वो है, लेकिन हमने 12 बजे से लेकर 4 बजे तक रखा है टाइम, बच्चे आए, वोमेंस अपनी कुछ शॉपिंग करें, वहाँ पे इधर जो है ना वो बच्चों के लिए राइड्स का इंतजाम किया है, वहाँ पे जो अपना टाइम स्पेंड करें, और 4 बजे बाकायदा से हम अपना प्रोग्राम शुरू कर देंगे अल्लाह के नाम से। और इसके बाद नेशनल एंथम और फिर फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी होगी, और उसके बाद हम अपने जो परफॉर्मेंस हैं 1 by 1 दे आएंगे, और कुछ जो है वो कलेक्टिवली ये आपके सामने परफॉर्म करेंगे, जिसका तल्लक सिर्फ हमारे ओवरसीज में बैठे हुए पाकिस्तानियों के अंदर पाकिस्तानियत को रोशनास करवाना और कम्युनिटी को एक दूसरे से मज़ीद जोड़ना। और उस हवाले से आप देखें कि जर्नलिज्म कुछ अर्सा मैं भी इससे अटैच रहा हूँ पाकिस्तान में, तो ये अगर अच्छे तरीके से की जाए तो ये इबादत है, लोगों को हक और सच से रोशनास करवाना और हक के लिए जो है ना लोगों को किसी एक मकसद पे लगाना। तो आप जो यहाँ पे सारे मेन TV चैनल्स हैं, सब हमारी कम्युनिटी का एक सरमाया और बेहतरीन जो परफॉर्म कर रहे हैं कम्युनिटी के लिए, मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इतनी जो है ना वो लंबा सफ़र करने के बाद और फिर जो रात को स्ट्रेस इनको मिला और सिर्फ चंद घंटे सोने के बाद वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। तो अभी मैं चाहता हूँ कि गुलाब भाई आप कुछ अपना नोट दें। सर जो मैंने बोला था वो आपने बोल दिया, मेरे ख्याल में भाई अंदर बैठे हुए रहे जी। बिलाल जटोल के बारे में मैं और बताता चलूँ कि ये पाकिस्तान नॉर्थ अमेरिका कबड्डी जो पाकिस्तान से ऑफिशियल सेक्रेटरी हैं नॉर्थ अमेरिका के, और पिछले दिनों हमने एक टूर्नामेंट करवाया है जो कि ओंटारियो वन सेक्टर हमेल्टन में ऑर्गेनाइज किया गया था। उसमें इंडिया, USA, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा की 2 कबड्डी टीमें थी और 2 टीमें वुमेंस की थी, एक इंडिया से आई थी, एक कनाडा से। तो उसमें बिजी थे और अल्हम्दुलिल्लाह आगे जो नेक्स्ट हमारा आ रहा है उसमें हम पाकिस्तान की पूरी कबड्डी टीम जो है वो इंशाल्लाह वो लेके आएंगे। और हमने अपना इंडिया के तो तकरीबन 9 क्लब हैं यहाँ पे, लेकिन पाकिस्तान का एक भी कबड्डी क्लब नहीं है, तो हमने एक क्लब अपना रजिस्टर्ड करवाया है और बिलाल भाई की ज़रिए सरपरस्ती वो क्लब इंशाल्लाह आइंदा कबड्डी के लिए जो यहाँ पे भी बच्चों को प्रमोट करेंगे और कबड्डी के हवाले से, और पाकिस्तान की प्लेयर्स को भी यहाँ पे बुलवा के टूर्नामेंट में वो अपनी टीम से बाकायदा जो है ऑर्गेनाइज करें। और चौधरी लियाकत साहब जो यहाँ पे मौजूद नहीं हैं, आप उन सबको जानते हैं जितनी अतल अजीज़ शख्सियत हैं और हवेली रेस्टोरेंट के मालिक, तो उन सब की जो पाकिस्तान से मोहब्बत ये उसी का शास्ताना है कि हम सब यहाँ पे इस मकसद के लिए इकट्ठे हैं। और अब खान साहब आपसे हैं जी, आप प्लीज़। अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आके, मुझे कॉल आई और अकबर भाई साहब और लियाकत चौधरी और जटौल साहब ने मुझे
किसी भाई ने मुझे कहा कि हमें चलना है, मैंने कहा बिल्कुल चलना है, क्योंकि पाकिस्तान के लिए हमें हर वक्त तैयार रहना चाहिए, हर काम में, चाहे वो म्यूज़िक क्यों ना हो। तो जश्न आज़ादी से आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक, और इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि मेरे साथ NCDX से जवाद खान साहब हैं, ये हमारे बहुत बड़े पाकिस्तान के नामवर सिंगर हैं, और हम कोशिश करेंगे सारे मिलकर कि आप उर्दू कव्वाली से, गानों से, और एक जज्बा हो हमारे पाकिस्तान का, दिल पाकिस्तान, जान पाकिस्तान। बड़े मुझे बहुत अच्छा लगा। थैंक यू। अब मैं हमारी पाकिस्तान ओवरसीज़ कम्युनिटी के चेयरमैन मियाँ तारिक साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ, जो ख़ासकर 14 अगस्त के इवेंट में शिरकत करने के लिए हमारी दावत पे तशरीफ़ लाए हैं। और मैं इस वक्त जो रिप्रेजेंट कर रहा हूँ पाकिस्तान ओवरसीज़ कम्युनिटी के मेंबर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की हैसियत से, ये जो हमारा बोर्ड लगा हुआ है, तो इसके हवाले से पहले भी कितने इवेंट्स कर चुके हैं और हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या है और कितने कंट्रीज़ में काम कर रही है। मियाँ साहब, मियाँ तारिक साहब जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो कनाडा में बसने वाले तमाम पाकिस्तानियों को और आप तमाम बहन भाइयों को जो यहाँ पर आए हैं, सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई ये देखकर कि यहाँ पर भी एक पाकिस्तान बस रहा है, और भरपूर तरीके से जैसे आपकी नुमाइंदगी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है और जैसे जो जज्बा नज़र आ रहा है। कनाडा में मुझे कल अकबर बड़ाई साहब ने जब बताया कि जी तारीख के सबसे ज़्यादा प्रोग्राम हो रहे हैं यौम आज़ादी के, और हर बंदा जो ना वो कोशिश कर रहा है कि भरपूर तरीके से यौम आज़ादी को मनाया जाए, तो मैंने कहा कि ये तो बड़ी अच्छी बात है कि इससे हमारे जो बच्चे हैं यहाँ पर जो मैसेज हम पाकिस्तान को देना चाहते हैं, अपने बच्चों को जो अपना कल्चर हम मुतारफ़ करना चाहते हैं, ये चीज़ें जब हम करेंगे तो फिर ही हमारे बच्चों का रिलेशनशिप पाकिस्तान के साथ कायम रह सकेगा हमारे बाद। क्योंकि हम लोग जो पाकिस्तान से यहाँ पर आए हैं, हमारी ज़िंदगियों तक तो हमारा पाकिस्तान के साथ रिलेशन रहेगा, लेकिन हमारे बच्चों का उस मजबूती के साथ वो रिलेशन कायम नहीं हो पा रहा। जैसे आप सबको पता है कि पाकिस्तान के हालात, जो माशी हालात हैं, जो पॉलिटिकली हालात हैं, इन सब के मुताबिक हमारे बच्चे कोशिश करते हैं कि छुट्टियाँ जो है वो हम यूरोप या किसी और मुल्क में जाके गुजारे, बजाय इसके पाकिस्तान में जाके बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़े। तो ये जो तंजीमें हम, जैसे हमारी तंजीम है पाकिस्तान ओवरसीज़ कम्युनिटी ग्लोबल, हमारा ये मेन मोटो है कि हम ओवरसीज़ के लिए काम कर रहे हैं। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के साथ हमारी तंजीम का ताल्लुक नहीं है, वो है हमारा सबका इंडिविजुअली ताल्लुक है। हम सब सियासी लोग हैं, सबका किसी न किसी लीडरशिप के साथ ताल्लुक है, लेकिन ये तंजीम प्योरली नॉन पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म है, और ये 90 से ज़्यादा मुल्कों में हमारी ये तंजीम इस वक्त काम कर रही है। आप सबको ने अगर कोई सोशल मीडिया में बहुत सारे यहाँ बदर मीर चोई साहब मेरे भाई लाहौर से बैठे हुए हैं, इनको मेरे काम के बारे में पता है। हमने जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए हकूक़ के लिए सबसे जो पहले आवाज़ उठाई है वो हमने उठाई, और पाकिस्तान में जाकर उठाई। जो वोट का हक लिया पिछली हुकूमत में, वो हमारे प्लेटफॉर्म से लिया गया। हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने जाके कोई 30 से ज़्यादा मुल्कों के लोगों को इकट्ठा करके जाके वहाँ पे मुजाहरा किया और वहाँ पे अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई, और स्पीडी कोर्ट्स के लिए हमने काम किया है पाकिस्तान में, अपने एजुकेशन के लिए, और ख़ास तौर पर मिडिल ईस्ट के पाकिस्तानियों के लिए हम बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं। और ये प्योरली हम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए काम कर रहे हैं। और यहाँ पे चूँकि यौम आज़ादी के फंक्शन के लिए आया हूँ, मैं सबको अपनी तरफ से, अपनी तंजीम की तरफ से आप सबको मुबारकबाद देता हूँ। 75वीं हमारी सालगिरह है पाकिस्तान बनने के, अल्लाह ताला इसको क़याम दायम रखे, क्योंकि इसी से हमारी शनाख्त है, इसी के साथ हमारा नाम है, और इसी के साथ हम पहचाने जाएंगे। तो पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला रहेगा, और कल भरपूर तरीके से हम सब इसमें शिरकत करेंगे। और जो हमारी जो तंजीम है वो जो काम करना चाह रही है, तो मैं यहाँ पे भी कनाडा में भी इसीलिए आया हूँ कि मैं दोस्तों से रिक्वेस्ट करूँ कि आप हमारा हिस्सा बने, हमारा साथ दें, ताकि हम आपकी आवाज़ बने और आपके लिए आपके मसाइल और आपके जो पाकिस्तान से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनको हम उजागर कर सकें। बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच मियाँ साहब और जनाब NCDX।
فرسٹ آف آل السلام علیکم. جو بھی یہ سب چینلس کے ذریعے مجھے دیکھ رہے ہیں اور سب آپ میڈیا کا بہت بہت زیادہ شکریہ جو کہ ہمارے کال پہ آئے. میری طرف سے یہی ہے کہ کل ہم سیلیبریٹ کریں گے 14 پاکستان انڈیپینڈنس ڈے. تو آپ سب دوست ضرور آئیے گا کہ یہاں پہ بہت زیادہ جشن ہوگا, ہلا گلا ہوگا, ایک تقریب ہوگی جو کہ ہم تو پاکستان کے لیے اپنے ملک کے لیے یہاں پہ آئے ہیں. اور میں بھی چاہتا ہوں کہ آپ سب دوست یہاں پہ آئیں, ہمیں سنیں, اور بلکہ ہم سب چاہتے ہیں کہ ایک دفعہ جواد خان صاحب ہم دل دل پاکستان سب کو بنائیں تاکہ میسج میں باقی کام نہیں سننا. چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں. 1 2 3 4. دل دل پاکستان جان جان پاکستان, دل دل پاکستان جان جان پاکستان, دل دل پاکستان جان جان پاکستان, دل دل پاکستان جان جان پاکستان. تھینک یو سو مچ. جی باقی اگر آپ کچھ کہنا چاہیں تو پلیز. جی میں سیکوینس کا انتظار کر رہا تھا جیسے جی جواب نہیں صاحب. جی السلام علیکم ایوری ون. سب سے پہلے تو میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں جو لوگ اس وقت یہاں پر موجود ہیں, آپ تشریف لے کر آئے ہیں. اور بہت زیادہ مشکور ہوں میں جناب محترم اکبر وڑائی صاحب کا, جناب بلال جٹول صاحب کا اور لیاقت چودھری صاحب کا, جنہوں نے نہ صرف ہم کو یہاں آنے کا موقع دیا, ہم ادھر پرفارمنس کے لیے آئے ہیں, بلکہ اتنا خوبصورت جو ایونٹ انہوں نے منعقد کیا ہے کل کی یوم پاکستان کی تقریب کے حوالے سے, پاکستان ڈے سیلیبریشنس کو پراپرلی سیلیبریٹ کرنے کے لیے. کیونکہ یہ خالی جہاں تک مجھے وہ پتہ چلا صرف ایونٹ, یہ کانسرٹ نہیں ہوگا, یہ پورے دن کی سیلیبریشنز ہیں جہاں پر سبھی لوگ آئیں گے اور اپنا دن خوبصورتی کے ساتھ وہ یہاں پر اسپینڈ کریں گے. تو یہ جیسے ابھی آپ اتنی خوبصورت باتیں سب لوگ کر رہے ہیں, اور جو اتنی مطلب پیاری بات کی کہ سب کو ایک دوسرے کے ساتھ, خاص طور پہ جو یہاں پر رہنے والے لوگ ہیں, ہم پاکستانی جو یہاں پر رہ رہے ہیں, تو واپس پاکستان کے ساتھ ان کا رابطہ جو ہے آپ انٹیکٹ رہیں, اس سلسلے کی ایک بڑی شاندار کڑی ہے. جو ایونٹس ہوتے ہیں, کانسرٹس ہوتے ہیں, اور میاں صاحب نے ابھی ذکر کیا کہ جو بچے ہیں, جو ینگ جنریشن ہے, وہ تھوڑا سا ذرا کیئرلیس ہوتے ہیں, اتنا زیادہ وہ نہیں توجہ دیتے. تو یہ ایک چیز ان کے لیے بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ جب وہ اس طرح کے ایونٹس پر آتے ہیں تو اوبویسلی ان کا دل مائل ہوتا ہے واپس, وہ اپنے کلچر کو سمجھتے ہیں تھوڑا, یا اس طرف وہ موٹیویٹ ہوتے ہیں. اور باقی سب کے حوالے سے جتنی خوبصورت بریفنگز دی ہیں اکبر وڑائی صاحب نے, میں ایڈمائر کر رہا تھا. ماشاء اللہ انہوں نے بڑی اچھی لیڈرشپ کوالٹیز ہیں. میں ان کی باتیں بڑے غور سے سن رہا تھا, جس طرح انہوں نے خوبصورتی کے ساتھ ہر چیز کو ایکسپلین کی ہے. اور مجھے بھی پتہ چلا کہ آپ کبڈی کے حوالے سے بھی ماشاء اللہ وہ بڑے زبردست ایفرٹس کر رہے ہیں. تو یہ سب چیزیں بڑی اچھی ہیں. مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے انفیکٹ یہاں پر آ کے, نہ صرف اس لیے کہ پرفارم کروں گا بلکہ آپ سب سے ملاقات کا موقع ملا. کینیڈا میں اٹ از گوئنگ ٹو بی مائی فرسٹ پرفارمنس. اس سے پہلے میں نے کینیڈا میں پرفارم نہیں کیا. تو ابھی باقی جو ہم لوگ یعنی کہ میں آپ سے جن سے مخاطب ہوں, جو لوگ ادھر موجود نہیں ہیں لیکن سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں, تو ان کے لیے میسیج ہے کہ کل پلیز آپ تشریف لائیں, اپنی فیملیز کے ساتھ آئیں, تاکہ آپ کے ساتھ ہمیں تھوڑی انٹریکشن کا موقع ملے, اور ہم مل کر آپ اور ہم سب پاکستان ڈے کو خوبصورتی کے ساتھ ہم سیلیبریٹ کریں. کیونکہ ہم یہ جو کافی لمبا سفر کر کے, اور جو بھائی بتا رہے کہ نیند پوری نہیں ہوئی, یہ صرف آپ کے لیے. تو کل انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے اور ہم اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد. ہاں جی, میں دعوت دیتا ہوں گوری بھائی شیخ صاحب. السلام علیکم, گڈ آفٹرنون. سب سے پہلے تو آپ کی ٹیم کو, اکبر بھائی, جدول جی اور لیاقت اکبر کو بہت بہت مبارک ہو for putting such a great effort towards this. I'm looking forward سارے آرٹسٹوں کے ساتھ پرفارم کرنا. اور شیر بھائی کے تو بڑے بھائی جو تھے بدر علی خان صاحب, ان کے ساتھ میں نے 25 سال پہلے مونٹریال میں وقت گزارا جب وہ ٹور پہ آئے تھے, اور کانسلیٹ جنرل مونٹریال کے حوالے سے اور بھی آئیے میرے فادر ہوتے تھے. تو اس حوالے سے بڑا سریلی محفلیں ہوئی. تو آئی لوکنگ فارورڈ کہ میں ان کو بھی سنوں اور یہ مجھے بھی سنے, اور باقی جو ہے جواد جی اور عزی جی ان کو بھی سنوں. لیاقت اکبر
اگر کہنا چاہیں میں نے ٹورانٹو 360 میں بھی 2 ہفتے پہلے اس انٹرویو میں بولا ہے کہ میرے لیے آسانی تھی ایز اے پاکستانی گرل ٹو بی آن دیٹ لیول. تو پائنیئرز میں کہلائے جائیں گے لیاقت قادری صاحب, جنہوں نے بہت بڑی تعداد میں بہت بڑے پلیٹ فارم میں ہزاروں کی آڈینس اور بہت اچھے ایک لائن اپ کے ساتھ جو پاکستان کے آرٹسٹ ہیں ان کو بلایا گیا اور پیش کیا گیا بالکل مفت, ٹو ڈو اٹ ایبسولوٹلی فری, جہاں پر آپ کو پے نہیں کرنا, صرف ملک کے لیے, صرف کمیونٹی کے لیے بہت بڑی بات ہے, بیکاز اس میں بہت کاسٹ آتا ہے. تو ہیٹس آف ٹو ہم, اور سب کی اس اپرچونیٹی میں 75 جو انڈیپینڈنس ڈے ہے, تو بہت اچھی بات ہے کہ ہم سب مل کے we're gonna rock the stage with a great lineup انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد. جی میں تمہارا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں ہماری میڈیا پارٹنرز کا, جنہوں نے ہماری اس کمپین میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور لے رہے ہیں. اور انشاءاللہ آپ لوگوں کی اس کمپین کی وجہ سے مجھے امید ہے کہ پاکستانی کمیونٹی کل انشاءاللہ ہمارے اس ایونٹ میں پارٹیسپیٹ کرے گی. اور اس کے بعد ہمارے جو وہ دوست جنہوں نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا ہے, آئی ایم ویری ہمبل اینڈ تھینکفل. اور انشاءاللہ اس دفعہ جو پروگرام ہوگا اس سے اگلا پروگرام ہم جو ہے نا وہ میسو لیول پہ لے کے آئیں گے. اور میری خواہش ہوگی کہ ہم بہت زیادہ الگ الگ ایونٹ کرنے کی بجائے ہم پولیٹیکل جو ورکرز ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں, اور پاکستان کے جو قومی دن ہے وہ ہم سب مل کر سیلیبریٹ کریں. Before you end, would you talk about changes? تو سوال بھی اس سے بات پوچھنا چاہیں آپ. جیسے کہ آپ تقریباً 14 پروگرام ہوئے ہیں پورے شہر میں جشن آزادی, تو اس میں آپ کیا امپیکٹ دیکھ رہے ہیں اپنے پروگرام پہ کہ شو جو ہوں گے لوگ کتنے لوگ ہوں گے, واٹ یو ایکسپیکٹنگ؟ ندیم صاحب ایک جو ہے نا میر صاحب کا ایک ہے کہ مالی دا کم پانی دینا. میرا کام جو ہے وہ ہم نے اپنی پریپریشن کرنی ہے, باقی یہ لوگوں کے لیے ہے. اور انشاءاللہ ویدر ٹھیک ہوا تو لوگ آئیں گے, اور انشاءاللہ پاکستان کا جو ایک ان کے اندر ایک پاکستانیت جذبہ ہے وہ ہمارے ساتھ آ کے وہاں پہ سیلیبریٹ کریں گے. تو پاکستان کی بہت بڑی تعداد ہے. آپ 14 بتا رہے ہیں, میرے تو علم میں ہے کہ 44 ہے. جی ہاں, مجھے تو 44 کے بارے میں بتایا گیا. تو انشاءاللہ آئی ہوپ فار دا بیسٹ, اور سارے جو ہیں وہ لوگ اس میں حصہ لیں گے. جی نہیں, ہم نے جو میونسپلٹی فیس ہے وہ بھی, اور جو کینوپیز ہیں وہ بھی ہم نے اپنے پاکٹ سے ہی, ہمارے جو دوست ہیں انہوں نے پے کیا ہے. یہاں پہ ہم کسی سے زیرو کوئی بھی کنٹریبیوشن جو ہے وہ فری ٹکٹس ہے, فری پارکنگ ہے, اور سارا دن جو ہے نا جہاں پہ جو بھی ایونٹس ہے ہم وینڈر سے بھی کوئی چارج نہیں کر رہے. اور جو بھی اخراجات ہیں ہمارے جو دوست ساتھی پاکستان کے لیے آئے ہیں کہ لوڈنگ بورڈنگ اور دوسرے سارے اخراجات وی آر پیئنگ فرام آور اون پاکٹ, اینڈ وینڈرس they also don't have to pay a penny. اچھا جی, سوال یہ ہے کہ ماشاءاللہ 22 فلمس ہیں اور میرے حساب سے تو 27 تھے پروگرام, لیکن آج آپ بتا رہے ہیں کہ 44 ہیں ماشاءاللہ. لیکن یہ ایک اچھی بات ہے کہ پوری کمیونٹی جو ہے نا وہ انڈیپینڈنس کو ہائی اسپرٹس میں سیلیبریٹ کر رہی ہے. کہ ہم آزاد تو نہیں ہے, خیر کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ امریکن فلیگ ویو کیا جائے, لیکن اچھی بات ہے کہ پاکستانی فلیگ پر اسٹک کر رہے ہیں, ممکن ہے آگے چیزیں تبدیل ہوں. کیا یہ اچھی بات تو ہے کہ اتنے زیادہ ایونٹس ہو رہے ہیں 44 جیسے آپ نے کہا, تو فیوچر میں یہ تو ایونٹ ہو جائیں گے جیسے تیسے ہوں گے. یہ تو اچھی بات ہے کہ ہم پولیٹیشینس کو یہ پاور کرا دیتے ہیں کہ ہماری جو اسٹرینتھ ہے ڈفرینٹ پاکٹس میں بیٹھی ہے,
ٹھیک ہے، تو آپ کو ٹکٹس بھی اوارڈ اس طرح کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ سلوٹ بھی اس طرح سے کرتے ہیں. ان سے بات ہو رہی ہے سی کے اوپر، تو کیوں نہ ہم 8 یا 10 ایونٹس کو ڈسائڈ کر لیں جو آرگنائزرز ہیں بڑے بڑے کہ یار ہم یہ ایونٹس کریں گے تاکہ سارے پاکستانی نا ایک ساتھ اپنی مومنٹم دکھائیں اور پاور دکھائیں. کیونکہ چھوٹے چھوٹے ایونٹس میں لوگ بکھر جاتے ہیں اور اس طرح سے اسٹرینتھ دکھا نہیں پاتے. اب آپ دیکھیں کہ کل صبح سے اگر آپ نکلتے ہیں تو رات میں آپ مشکل سے ایک آدمی 4 یا 5 ایونٹس میں صرف شرکت کر سکتے ہیں. پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے کہ یو کین وزٹ 44 ایونٹس. تو اس پہ کیا آپ کاوش رکھیں گے فیوچر کے اندر؟ اصل میں 2019 میں جب میں پاکستان تحریک انصاف کا جب پریزیڈنٹ بنا تھا انڈیا میں، تو اس وقت میں نے ساری پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لیا تھا. ایک فورم بنایا تھا یونائٹڈ پاکستان، دیٹ واز مائی انیشیٹو. اور اس پہ میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ ہم 2 چیزوں پہ مل کر چلیں، ایسا جس میں پاکستانیت انوالو ہو، یعنی کہ جیسے 14 اگست ہے اس کا ایونٹ ہم مل کے سیلیبریٹ کریں، اور دوسرا ایک ہم اسپورٹس اور کلچر کو پروموٹ کریں ایک میلے کی شکل میں. اور اس پہ کام کافی ہوا تھا، لیکن انفارچونیٹلی کچھ سرکمسٹنسز مجھے ایسے فیس کرنے پڑے کہ ہماری اپنی پارٹی کی وجہ سے جب ڈیزگنیشن جو ہے وہ تھوڑا سا پرابلم ہوئی، تو اس وجہ سے میں اس کو آگے نہیں بڑھا پایا. تو انشاءاللہ میں ہوپفل ہوں کہ وہ پولیٹیکل جیسے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون ہے، پاکستان مسلم لیگ کیو ہے، اور اس کے علاوہ آل پاکستان مسلم لیگ تھی، سم سیکٹ لائک منہاج جو عوامی تحریک ہے اس کے پارٹیسپینٹ شامل تھے. میری خواہش تھی کہ سب کو ساتھ لے کے جو بھی ایک جو پولیٹیکل مائنڈ سیٹ کا بندہ ہے، پاکستان بیس پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہے، اس کو ہم آگے لائیں اور اس کو ریکوگنائز کریں جو پاکستان کے لیے کام کرتا ہے. ہمیں بڑے سارے آپ کو پتہ ہے جو ہے نا وہ حالات فیس کرنے پڑ جاتے ہیں، لیکن میں مسلسل اس پہ کام کر رہا ہوں. اور کووڈ کی وجہ سے اور میری کچھ اپنی سچویشن جو بن گئی تھی اس کی وجہ سے میں اس کو عملی طور پر جو ہے نا وہ انجام نہیں دے پایا. اور آگے انشاءاللہ اب ہوپ فل کہ اگلے سال میں جیسے آپ ہیں آپ کو بھی ساتھ ملائیں، دوسرے جو دوست ساتھی ہیں جو اس طرح ایونٹس آرگنائز کرنا چاہتے ہیں، وی ول پلان اے میٹنگ آفٹر دس ایونٹ. ہمارا بھی ایک ایونٹ 14 اگست کو تھا، آپ نے اس کو پوسٹپون کر کے اگست 23 کر دیا. باقر محمود صاحب تشریف لا رہے ہیں، تو یہی وجہ سے کہ اسپرٹ کو ہائی رکھا جائے، دوسرے ایونٹس کو انکریج کریں اور سپورٹ کریں، جائز کہ اپنا بھی ایک ایونٹ اور آپ انٹروڈیوس کر لیں. تو دس از دا اسٹیپ دیٹ وی ٹوک. آئی ہوپ دیٹ ول بی اے گڈ انیشیٹو، کنسیڈر ٹو بی اے گڈ انیشیٹو. تھینک یو. میں آپ کے تھوڑا سا میں بھی جواب دینا چاہوں گا. یہ چونکہ ہمیں تجربہ اس چیزوں کا، یورپ میں ناروے ایک چھوٹا سا ملک ہے، 65,000 پاکستانی ہیں وہاں پہ. تو وہاں پہ بھی اسی طرح ہوتا تھا کہ ایک ہی دن میں کوئی 12-14 فنکشن جو ہے نا یوم آزادی کے ہو جاتے تھے. تو جب وہ لوگ ڈیوائڈ ہونا شروع ہوئے، سارے فنکشنز فلاپ ہونا شروع ہوئے، کسی پہ 100 بندہ کسی پہ 1000 بندہ تھے. پھر آخر وہ کمیونٹی لیڈران سب جوڑ کر بیٹھے اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب ایک ہی میلہ ہوا کرے گا، اور وہ جو جتنے آرگنائزر ہیں وہ سارے مل کر کیا کریں گے. اور یہاں پہ جو اس وقت مجھے جذبہ نظر آ رہا ہے کہ جیسے اکبر وڑائی صاحب نے بھی ذکر کیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آگے جا کے دیکھیں گے یہ سارے اکٹھے ایک ہی پروگرام کریں گے. ابھی فی الحال کرنے دیں، پاکستان کا جھنڈا لہرائے، پورے کینیڈا میں پتہ چلے. میرا ایک سوال، آپ نے یونٹی کی بات کی. ہاؤ ڈو یو سی یونٹی ان ڈیورس نیشن ود ڈیورسٹی اینڈ ود ڈفرینسز؟ دیکھیں، ہم ایز اے پاکستانی قوم جو ہے نا سارے ایک اپنا اپنا ایک نظریہ رکھتے ہیں، اور ہر بندے کے نظریے کا ہمیں احترام کرنا چاہیے. جب ہم دوسرے بندے کو اسپیس دیں گے، دوسرے انسان کے لیے جگہ بنائیں گے، تو وہ پھر آپ کے لیے بھی بنائے گا. ابھی
पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है वो सबके सामने है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त सबसे मोस्ट पॉपुलर पार्टी है इस वक्त पाकिस्तान में, और उसको दीवार के साथ लगाया जा रहा है। लेकिन उसके बावजूद हम इस चीज़ पे बिलीव करते हैं कि वो हजूम जो बिखरा हुआ था पाकिस्तान में, उसको इमरान खान साहब ने एक कौम की शक्ल दी है। और कौमें इतनी जल्दी नहीं बनती। ये जहाँ पे हम बैठे हुए हैं, जो यूरोप की हिस्ट्री भी आपके सामने है, इनको भी कई 100 साल लगे थे। यहाँ पे भी खूनी इनकलाब आते थे, नालियों में खून बहता था जब, और उसके बाद इन लोगों ने सीखा। उसके बाद ये लोग आज जो डिसिप्लिन और सिविलिज्म इनमें है, बड़े अरसे के बाद आया, और इंशाअल्लाह ताला हम में भी आएगा। और अभी हम सीख रहे हैं, जा रहे हैं उस तरफ। I would like to conclude this: accepting differences is unity. Thank you. जी, आप मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, जैसे कि नदीम साहब ने कहा कि आप अपना एक मीटिंग बना देंगे। अक्ल को सो मार देते हैं, इश्क को रोक मार देते हैं। आदमी खुद ब खुद नहीं मरता, बेवफा लोग मार देते हैं। तुम्हें दिल लगी जानी पड़ेगी, मोहब्बत की राहों में आ कर तो देखो। एक छोटी सी लाइन है, दिस इज माय एल्बम सॉन्ग दिल्ली, तो मैं चाहूँगा कि एक लाइन आप गुनगुना दूँ। मिठे मिठे हंसे तेरे, बोले खंड बतासे तेरे, मिठे मिठे हंसे तेरे, बोले खंड बतासे तेरे। दिल साडे दी तार कदी जे ढिल्ली ना होंदी, ओ साडा कख भी नहीं जाना सी जे अख तेरी गिल्ली ना होंदी। जी, मैं अपना गाना, जिस गाने से मुझे फेम मिला, मेरा गाना सुन रहा है, गाना डेब्यू सॉन्ग बड़ी गाँव से चल रहा है। होया लम्मियाँ जुदाइयाँ हंजू मुक गए वे सारे मेरी अखियाँ, ये ना उड़ीक वे। होया प्यार प्यार प्यार, खोया दिल का करार, मेरी अखियाँ चौमुकी ना उड़ीक वे, मेरी अखियाँ चौमुकी ना उड़ीक वे, मेरी अखियाँ चौमुकी ना उड़ीक वे। होया लम्मियाँ जुदाइयाँ हंजू मुक गए वे सारे, मेरी अखियाँ चौमुकी ना उड़ीक वे। मेरा गाना तो रिसेंटली हुआ था, डू यू थिंक अभी सबने सुना? आई थिंक क्योंकि 75th इंडिपेंडेंस डे की है, तो मौके के हवाले से रेफर करते हुए मैडम का मैं एक लाइन गाऊंगी। लगानी आग जो आई थी आशियाने को, वो शोले अपनी लाखों से बुझा दिए तुमने, बचा लिया यतीमी से कितने फूलों को, सुहाग कितनी बहारों के रख लिए तुम्हें चमन की फिजा सैनामे करनी है, एरागे हकीकी शहीद।
एक दूसरे में बातें मुझे लगी वो कल पे रखते हैं ताकि थोड़ा सा एक वो तजस्सुस बरकरार रहे। कल सब कुछ मैं आज परफॉर्म कर दिया तो कल क्या करेंगे इंशाल्लाह कल बहुत कुछ उनको सुनने को मिलेगा जो हमने अभी मैंने गुनगुनाई ये भी, और इसके अलावा और बहुत कुछ इंशाल्लाह जो शायद कुछ ऐसा भी जो वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होंगे इंशाल्लाह। चलिए, थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज हमारे साथ टोरंटो की बल्कि कनाडा की जानी पहचानी शख्सियत मौजूद हैं, और ये वो शख्सियत हैं कि जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान कम्युनिटी और पाकिस्तान ओवरसीज़ को रिप्रेजेंट किया है, और रिप्रेजेंट ही क्या किया, ये हमारी और आपकी आवाज़ बन के ये उस जगह तक पहुँचाई है जहाँ हम चाहते हैं कि अपनी आवान इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुँचाना चाहते हैं। और यही नहीं कि बल्कि कम्युनिटी को जोड़ने में, कम्युनिटी को रखने में एक साथ जो एक किसी बड़े का किरदार होता है, बहुत उम्दा किरदार इन्होंने निभाया और निभाते चले जा रहे हैं। हमारी और हमारी कम्युनिटी की दुआएं इनके साथ है, हमारी सपोर्ट इनके साथ है। हमारी खुशकिस्मती है कि ये हमारे साथ मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो हम आवाज़ टेलीविज़न पे आपको वेलकम करते हैं और आपके बहुत थैंकफुल हैं कि आपने हमें टाइम दिया। हम चाहेंगे कि आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी के हवाले से जो आपके एम्बिशंस हैं, जो आपका एम है, जो आपका काम है, जो आपका ख्वाब है, जो आप चाहते हैं करना, वो हमारे देखने वालों को बताएं ताकि लोग आपके साथ ज़्यादा जुड़ें और अपनी पहचान को रिकॉग्नाइज़ कर सकें। सर जी, थैंक यू वेरी मच आवाज़ इंटरटेनमेंट टीवी। और देखिए, ये हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है POC ग्लोबल, दैट मीन पाकिस्तान ओवरसीज़ कम्युनिटी ग्लोबल। तो इसके चेयरमैन है मियाँ तारिक जवेद साहब, जो स्पेशल गेस्ट होंगे कल हमारे चीफ गेस्ट, वन ऑफ द चीफ गेस्ट, और वो तशरीफ़ फरमा थे हमारे साथ आज। हमारी ये पाकिस्तान ओवरसीज़ कम्युनिटी एक्चुअली फॉर्म ही इसी बेस पे की गई है कि हम पाकिस्तान में ओवरसीज़ को जो मसाइल हैं उनको भरपूर तरीके से अपनी जो गवर्नमेंट्स हैं उन तक पहुंचाएं। और आप देखते हैं कि हम पाकिस्तानी अपने वतन जाते हैं तो वहाँ पे जाके जो हमारी प्रॉपर्टीज़ हैं उस पे कब्ज़ा हो चुका होता है, तो हमारी कोई भी बात सुनने वाला नहीं होता। वो कहते हैं कि भाई आप पाकिस्तानी नहीं। फिर इसके बाद आगे बढ़ जाते हैं, जब कोई तकाजा करें तो किडनैपिंग, कत्ल तक सूरत हाल पहुँच जाती है। तो हमने देख के अपने जो हमारे पाकिस्तान ओवरसीज़ के राइट्स हैं हम उनके लिए आवाज़ उठाएं, और उसके लिए हमने ओवरसीज़ के जो वोटिंग राइट्स हैं उसके लिए तकाजा किया था। और अल्हम्दुलिल्लाह पिछली हमारी जो इमरान खान की लीडरशिप में गवर्नमेंट थी, उन्होंने हमारे साथ जो है कमिटमेंट कर दी और पास कर लिया था असेंबली से कि ओवरसीज़ वोट कर सकते हैं ड्यूल नेशनल। लेकिन मौजूदा जो गवर्नमेंट है उसने वो डिसीजन वापस ले लिया। लेकिन हम अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाई बहनों की आवाज़ बन के इनके जो जायज़ मुतालबात हैं वो इंशाल्लाह हम करवाएंगे, हल करवाएंगे, और उसके लिए वो हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं और पाकिस्तान ओवरसीज़ कम्युनिटी ग्लोबल का हिस्सा बन सकते हैं। अच्छा, ये तो आप ज़ाहिर है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी की आवाज़ बनते हैं, और इमरान खान के दौर में आपने क्या इस हुकूमत में भी आपकी कुछ आवाज़ सुनी जाती है? कोई रिसोर्सेज हैं आपकी वहाँ तक आवाज़ पहुँचाने की? जी देखिए, मौजूदा जब आप सिविल डिक्टेटरशिप, और आप जानते हैं कि ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है इसमें नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, इन्होंने जैसे लाहौर पे कब्ज़ा किया था तो उस वक़्त भी इनके हाथ खून से रंगे हुए थे। और फिर मॉडल टाउन में आपने देख लिया कि वहाँ पे इन्होंने मासूम औरतों को उनके मुंह में गोलियां मारी, और ये जो है ना वो सज़ा से बालातर हैं। और मौजूदा जो लास्ट गवर्नमेंट थी वो भी इन्होंने कैसे जो है वो कॉन्स्पिरेसी करके और बैरूनी ताकतों का आलाकार बन के तो एक जो इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसको इन्होंने टॉपल किया और मुल्क में जो है ना वो मुल्क को इंतशार में धकेल दिया इन्होंने। तो लेकिन है कि वहाँ पे वो हमें राइट उन्होंने डिनाई कर दिए हैं, लेकिन हम अपनी आवाज़ भरपूर तरीके से उठाएंगे और अपने राइट्स हम लेके रहेंगे। तो आने वाले इलेक्शन के दिनों में आपका मकसद ये है कि जो सेटअप इमरान खान की गवर्नमेंट ने मशीन के ज़रिए वोटिंग का कहा था, ओवरसीज़ को वो राइट तो नहीं मिलेगा लेकिन लोग जाके वोट डाल सकते हैं? जी, ये देखिए हर पाकिस्तानी उसका ये बेसिक राइट है, बेशक जो है ना वो ओवरसीज़ में रहता है, लेकिन हम ड्यूल नेशनल हैं। पाकिस्तान की गवर्नमेंट और दूसरे मुल्कों की जहाँ पे ड्यूल नेशनलिटी हम रख सकते हैं, तो हमें बेसिक राइट है। हम यहाँ पे नहीं तो पाकिस्तान में जाके हम वोट तो पहले भी कर सकते थे, अभी भी अगर जो जाना चाहें वो अपनी टिकट खर्चे वहाँ पे जाके वोट कर सकते हैं। लेकिन क्या ही अच्छा
ہوتا کہ ہم یہاں پہ بیٹھ کے, تو اگر کسی فیملی کے 10 افراد ہیں تو 10 افراد 10 ووٹ جو ہے نا وہ کرنے کے لیے اب $4,000 کی جو ہے نا وہ 8 ٹکٹ ہے آنے جانے کی اکانومی کلاس کی, تو اب 40,000 10 بندے جو ہے نا حرکت کریں 10 ووٹوں کے لیے, تو اس سے بہتر نہیں تھا کہ یہاں, اور اگر چلے بھی جائیں تو پتہ چلتا ہے کہ ان کا ووٹ ہی نہیں ہے, ان کو مردہ قرار دے دیا گیا. جیسے ابھی پچھلے دنوں آپ نے ووٹنگ میں دیکھا کہ جو لوگ ووٹ ڈالنے گئے تو کسی کا ووٹ ٹرانسفر کر دیا اس کے دوسرے علاقے میں اور کسی کو مردہ قرار دے دیا. جی بالکل, یہ بالکل سچ ہے, جو مردے ہیں وہ زندہ ہیں اور جو زندہ ہیں وہ مردے ہیں. اسی طرح پاکستان جو ہے نا وہ اس بے حسی میں جو پچھلے, میں جو خاص کر اس کو فالو کر رہا ہوں لاسٹ 30 ایئر سے, تو اب آپ دیکھیں پاکستان کی جو پاپولیشن ہے وہ 65% جو پاپولیشن ہے وہ لیس دین 30 ہے. تو 30 سال میں آپ دیکھیں یہاں پہ پی ایم ایل این کی 10 سال حکومت رہی, پیپلز پارٹی کی 10 سال حکومت رہی, 10 سال جو ہے وہ کاف لیگ اور ملٹری نے رول کیا. بعض اوقات کچھ فیصلے اور حالات اچھے بھی ملک میں ہوئے, لیکن بیسیکلی جو پاکستان جو ہے نا انہوں نے بہت پیچھے دھکیل دیا. پاکستان کی جو پاپولیشن ہے وہ دن بدن وہ بڑھ رہی ہے اور آؤٹ آف کنٹرول ہے. تو یہ مسئلہ ہے پاکستان میں, پاپولیشن اس کو کنٹرول کریں, پاکستان میں لوگوں کو فیسلٹی دیں. یہاں پہ ہم کینیڈا میں لیس دین 40 ملین پیپل, ہم بنتے ہیں دنیا کی 10ویں بڑی اکانومی, اور جو ہم سے کیا نام ہے 8 گنا بڑا ملک ہے پاکستان پاپولیشن کے لحاظ سے, وہ دیکھیں وہ دنیا کی جو ہے نا وہ پور ترین جو ہے وہ اکانومی میں آتا ہے. تو ایسا کیوں ہے کہ یہاں پہ ہم وہی لوگ ہیں اس ملک کی ترقی میں ہم بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. پاکستان بھی ہم سالانہ $32 بلین بیچتے ہیں. ہمارے پیسے پاکستان کو چاہیے لیکن ہمارے رائٹس جو ہے نا وہ ڈینائی کرتے ہیں. بالکل صحیح کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے پیسے تو پاکستان کو چاہیے, لیکن حکومت پاکستان کی پاکستانی اوورسیز کو وہ رائٹس دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اچھا میں اب تھوڑی سی بات کروں گا کینیڈا کے حوالے سے. کینیڈا میں نے دیکھا ماشاءاللہ سے بہت زبردست آپ نے 75th جو اینیورسری ہے پاکستان کی وہ آپ آرگنائز کر رہے ہیں اور آپ لوگوں کو بلا رہے ہیں, اور جس طرح سے آپ اپنے طور پہ یہ بیڑا اٹھایا, بہت سارے اخراجات اس میں آتے ہیں, بہت سارے خرچے ہوتے ہیں, بہت سارا وقت بھی درکار ہوتا ہے, یہ تمام آپ اپنے وسائل سے کر رہے ہیں, تو آخر ایسے کیوں کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں بیسیکل مقصد ہے کہ ہم پاکستان سے دور تو ضرور آ گئے, لیکن ہمارا جو مائنڈ ہے, دل ہے, وہ وہیں پہ اٹکا ہوا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں بھی اسی طرح کے حالات ہوں, ہم وہاں پہ جو ہے نا وہ خوشحالی دیکھیں, وہاں کے لوگوں کو جو ہے نا وہ بڑھتا پھلتا پھولتا اور کامیاب جو ہے نا وہ انسان دیکھیں. تو جو چیزیں ہم وہاں پہ جا کے سیلیبریٹ نہیں کر سکتے, فار ایگزامپل میرے بہن بھائی ہیں تو وہ اگر ادھر رہتے ہیں, یہاں پہ ہمیں اپنے بہن بھائی خود چوز کرنے پڑتے ہیں, ہمیں کمیونٹی بنانی پڑتی ہے. تو یہ اسی طرح جو ہے وہ ممکن ہے جب آپ اس طرح کے ایونٹس کرتے ہیں, لوگوں کو ایک جگہ پہ اکٹھا ہونے کا موقع دیتے ہیں, پھر جو ہے وہ ایک دوسرے کے آپس میں کمیونیکیشن ہوتے ہیں, اور پھر یہ ایک دوسرے کے ساتھ جو پاکستانی کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے جو اپنے مدر لینڈ سے محبت نہ کرتا ہو. تو ایسے لوگ جو سیم جو ہے نا وہ ایک جو ہے نا وہ طرز کا سوچتے ہیں, تو وہ اکٹھے ہو کر اپنا تھوڑا سا کنٹریبیوشن کر کے, تو ہمارے جو دوستوں کا ایک کلوز سرکل ایریا, کلوز سرکل میں جو دوست ہیں, انہوں نے کسی سپورٹ کے بغیر یہ سارا پہلے بھی کرتے تھے چھوٹے پیمانے پہ, اس سے پہلے جو ہے نا وہ چودھری لیاقت صاحب بڑے پیمانے پہ کیا کرتے تھے اپنا دل محمد کے ساتھ مل کر. لیکن اب کووڈ کی وجہ سے یہ تھوڑا گیپ آ چکا تھا, اب الحمدللہ ہم نے اسٹارٹ کر دیا ہے. تو آگے چل کے انشاءاللہ کمیونٹی کے دوسرے پلرز ہیں, ہم ان کو بھی ساتھ ملا کے تو اس کو بیٹر اور بہتر آرگنائز کریں گے اور ود پلان کریں گے. ماشاءاللہ بہت بہت تھینک یو ویری مچ. اور ناظرین اکرام, جیسا کہ آپ نے دیکھا ہمارے ساتھ وڈائچ صاحب, یہ وہ لوگ ہیں اپنی سرزمین سے لازوال محبت کا اظہار اس طرح کرتے ہیں کہ جس ملک میں عام یہاں کے جو دوسری نیشنلٹی کے شہری ہیں ایک کپ کافی پلانے کے لیے بھی کہتے ہیں کہ یو پے یور آن اینڈ آئی پے مائی آن, لیکن یہ وہ لوگ ہیں, ان کی ٹیم کے, ان کے ساتھی, ان کے دوست, ان کے احباب, جو محبت کی اس انتہا پہ اپنی سرزمین سے کہ نہ اپنا وقت دیکھتے ہیں نہ اپنا پیسہ دیکھتے ہیں. یہ
तमाम अपने वसाइल खर्च करते हैं आप लोगों के लिए, अपने लोगों के लिए। जैसा कि इन्होंने बिल्कुल सही फरमाया कि हम अपने रिश्तेदार ख़ुद चुनते हैं, अपने बहन भाई चुनते हैं, यानी एक दूसरे से मोहब्बत का इजहार जिसमें आप आकर के अपने लोगों को बिल्कुल खुले हाथों से अपने साथ मिलाते हैं, लेते हैं, मोहब्बत करते हैं। और मैं तो आपसे भी कहूँगा कि आप आएँ और इनके साथ इनकी ऑर्गेनाइजेशन को ज़रूर ज्वाइन करें, जिसमें ना पैसे की कोई रिक्वायरमेंट है ना आपके वक्त की है। आप आएँ, आप इनके साथ बैठें। बड़ा साहब, मैंने आपको बड़ा वक्त लिया, आखिर में कुछ कहना चाहेंगे आप? जी, I'm very humble, thankful to आवाज़ एंटरटेनमेंट टीवी। मेरी सिर्फ आप सब कनाडा में बसने वाले दोस्तों, भाई बहनों, साथियों से यही दरख्वास्त है कि कल तशरीफ़ लाएं और 75th एनिवर्सरी जो कल मनाई जा रही है हवेली रेस्टोरेंट की पार्किंग लॉट में, उसका हिस्सा बने, जिसमें पाकिस्तान से स्पेशली तशरीफ़ लाए हैं शेर मियां दाद खान, हिज वेरी फेमस कवाल, और उसके साथ हैं उभरते हुए गुलकार इंजी DX और रोक सको तो रोक लो से फेम हासिल करने वाले जवाद कालो। तो कुछ पाकिस्तानी जो लोकल टैलेंट है वो भी इंशाल्लाह आपके सामने सब कल आएगा। तो सब बच्चों बड़ों के साथ शामिल हों, पाकिस्तान के झंडे के साथ और पाकिस्तान की वालहाना मोहब्बत के साथ। बिल्कुल आपने सही फरमाया। तो आप लोग कल अपने साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपने दोस्त अहबाबों को टेलीफोन करके ज़रूर बताएं। हवेली रेस्टोरेंट की पार्किंग के अंदर 14 अगस्त का 75th एनिवर्सरी मनाई जा रही है। देखते रहिए आवाज़ टेलीविजन एंटरटेनमेंट। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी, थैंक यू। थैंक यू।